नाजरीन, गुलाम हैदर खोखर उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से। नाजरीन, आज 2-3 इश्यूज़ जो है आपसे वो शेयर करने थे। एक तो वफाकी काबीना ने 18 रुकनी निगरान काबीना ने अपने उहदों का हलफ ले लिया है। काबीना में तकरीबन नए चेहरे, काफ़ी नए चेहरे शामिल हैं। उसके साथ जो इम्पॉर्टेंट इशू है वो ये है कि सिंध के शहर खैरपुर में वहाँ पर एक शख्स जो सैयद फैमिली से ताल्लुक़ रखता है, असद शाह जिलानी, इसने और उसकी बीवी ने जिस तरह एक मासूम लड़की बच्ची जो 10 साल बच्ची फातिमा फरूड़ एक कास्ट है, उसको जिस तरह तशद्दुद करके और उसको कत्ल किया गया है। फिर उसकी जिस तरह वो उसको जितना तशद्दुद किया तो वो तड़प रही थी, तो ऐसे जालिम शख्स ने उसको तड़पते देखते हुए भी जो है ना उनको ये एहसास नहीं हुआ कि उसको हॉस्पिटल पहुंचाया जाए। तो वो वीडियो भी उनके घर से बरामद हुई है। तो पहले ये आप वीडियो देखें कि किस तरह उस बच्ची वो तड़प रही है। पहले आप वीडियो देखें। साह हिक हिक जी कीमत भरिया जिंदगी आहे या मश्करिया है, जिंदगी आहे या मश्करिया। साह हिक हिक जी कीमत भरिया, साह हिक हिक जी कीमत भरिया जिंदगी आहे या। अब नाज़रीन, आप ये वीडियो देखिए किस तरह वो एक बेरहम शख्स वो खुद बेड से उठ के आके देखता है कि अभी बच्ची उसने दम तोड़ चुकी है, वो वफात पा चुकी है, और उस शख्स की बीवी उसके ऊपर खड़ी रहती है। लेकिन उनको इतना भी नहीं हुआ कि वो उस बच्ची को हॉस्पिटल पहुंचाया जाए, बजाय कि उसकी ज़िंदगी बचाने के। ये एक अजीब सा एक लोगों में, मैं तो समझता हूँ कि अब इंसानियत जो है ना एक ख़त्म होते हुए नज़र आ रही है। कि जिस तरह ये सिंध में, पंजाब में, इस्लामाबाद में, बाकी शहरों में आपको पता है, पहले पंजाब में इस्लामाबाद में जिस तरह जज की बीवी ने एक बच्ची को जिस तरह तशद्दुद का निशाना बनाया, उसकी जिस्म की हड्डियाँ तोड़ दी और उसको किस हालत में पहुंचाया, जो लाहौर में दाखिल है, तो ऊपर से फिर ये खैरपुर में वाक़या हुआ है। तो फिर इस वाक़े को किस तरह पुलिस ने और डॉक्टरों ने छुपाने की भी कोशिश की। लेकिन जब उसका ऊपर से जब नोटिस लिया गया तो फिर वो SHO जो थाने का था उसको भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। और इस तरह वो जो मुल्ज़िम जो शाह है, अपने आप को सैयद कहलवाता है और जिलानी ख़ानदान से उसका ताल्लुक़ है, वो भी गिरफ़्तार हो चुका है। डॉक्टर भी गिरफ़्तार हो चुका है जिसने ये मैं एक स्टेटमेंट दिया था कि बच्ची को कोई तशद्दुद नहीं हुआ, बल्कि वो जो है बीमार थी। अब इस तरह के यहाँ पे हमारे मुआशरे में ऐसे जालिम लोग पड़े हैं कि इनको ये एहसास नहीं है कि अगर कि हम कितना गलत या किसी के कहने पे इस तरह जो है ना स्टेटमेंट जारी कर देते हैं कि जी वो फलां जो है ना बच्ची या वो जो भी है कि उसको फलां चीज़ की वजह से वो फौत हो गई। ये एक अब मतलब जैसे मैंने कहा कि इंसानियत तो होते हुए नज़र नहीं आ रही है। लोग फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं या उनको एक जो है किस चीज़ों के उनको परेशानी अगर खुदा न खासा परेशानी होती भी हो, अगर लाजमी है कोई से चीज़ें होंगी, लेकिन उसका मकसद नहीं कि आप किसी को जान से मार दें। ये आपको किसने हक दिया? तो अब मैं समझता हूँ कि क्योंकि अब सिंध में भी निगरान हुकूमत आ चुकी है, वफाक में भी है, लेकिन इनसे बढ़ के चीफ जस्टिस पाकिस्तान को और सिंध के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को इस तरह के केसेस का न सिर्फ खुद नोटिस लेना चाहिए, बल्कि एक इसके लिए बाकायदा एक कोई एक ऐसा मेकनिज़म बनना चाहिए कि जिसके बुनियाद पर ऐसे
جو قاتل ہوں میں تو سمجھتا ہوں کہ نہ ان کو کوئی ضمانتیں ملنی چاہیے اور نہ کہ ان کو جو ہے نا بلکہ ان کے ایک ٹائم فریم کے اندر مقرر کر کے اور ان کے اوپر وہ کیسز چلائے جائیں اور پھر ان کو ٹرائل کر کے اور ان کو سزا دینی چاہیے، چاہے ان کو پھانسی کی سزا آ جائے، چاہے ان کو عمر قید کی سزا آ جائے، جیسی بھی آ جائے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اب یہ طے ہونا چاہیے کہ جو لوگ اپنے گھروں میں جو ملازمین اور خاص طور پر اس طرح کے جو معصوم اور ایک بچوں کو اور جن کا کوئی سہارا نہیں ہوتا ہے، ان کے والدین کو ان کو اتنا نہیں ہوتا ہے، تو ان کو جب وہ گھریلو کام کے لیے اگر ان کو رکھا جاتا ہے تو ایک طریقہ کار بھی اپنانا چاہیے، ان سے ریٹن میں لکھ کر کے لینا چاہیے کہ اگر کسی بچی ہو، بچہ ہو، جو بھی ہو، تو اس طرح آپ ان کو اگر تشدد کا نشانہ بنائیں گے، ان کو ماریں گے، ان کی جسم پہ ٹارچر کریں گے، خدا نخواستہ کسی کو قتل، جیسے یہ بچی ابھی قتل ہو گئی ہے، تو پھر ان کو جو ہے نا پھانسی کے سوا اور کوئی جو ہے نا ان کے لیے کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے۔ تو ناظرین یہ صرف یقین کریں کہ آج کیونکہ سوشل میڈیا بھی بھرا پڑا ہے، آپ نے سب چیزیں دیکھی ہیں، تو یہ آپ سے بات شیئر کریں۔ دوسرا کہ خیر ابھی جب میں آپ سے ویڈیو شیئر کر رہا ہوں تو اس وقت وفاقی کابینہ نے 18 رکنی کابینہ نے جو ہے نا وہ حلف لے لیا ہے۔ اب جو نگران وزیر اعظم انور کاکڑ کی ایک کابینہ بھی تشکیل ہو چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ ان کا جو طرز حکمرانی کیا ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پر تو بہت سی باتیں مارکیٹ میں چل رہی، کیونکہ ابھی آج میں اس بات کو تو شیئر آپ سے نہیں کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ کہ نگران حکومت آیا صرف وہ سب کے لیے ان کو جو ہے ایک ہی نظر سے دیکھیں گے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، یہاں وہی طریقہ کار ہوگا جیسے سابقہ حکومت نے جس طرح پی ٹی آئی کی قیادت پھر ان کے رہنماؤں کو جیلوں میں قید کر لیا ہے، اور جو پریس کانفرنس کر کے نکل رہے تھے تو پارٹی چھوڑ رہے تھے تو ان کے اوپر کیسز بھی ختم ہو رہے۔ تو ابھی دیکھنا ہے کہ الیکشن کی کیمپین کے دوران اگر جب بھی الیکشن ہوتے ہیں، وہ کہا تو یہ روزانہ یہ اب تو باتیں اوپن ہوتی جا رہی ہیں کہ اگلے سال الیکشن ہوگا، جب بھی الیکشن ہوتے ہیں اور 90 دن میں نئے الیکشن ہوتے ہیں تو وہ بھی ایک خلاف ورزی ہے۔ جیسے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ خلاف ورزیاں ہوئی، لیکن یہاں پہ تو کسی نے نہیں مانا نہیں ہے، نہ آئین کو کسی نے مانا نہیں، نہ کسی نے قانون کا احترام کیا ہے۔ تو اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن بھی کیا کرتی ہے، حلقہ بندیوں کا معاملہ بھی ان کے زیر بحث چل رہا ہے، جائزہ لے رہے ہیں۔ اور ساتھ میں سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز یہ بھی آئی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر راجہ سکندر سلطان نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے بھی کہا جاتا ہے 2 گھنٹے ملاقات کی۔ اب اس کی چیزیں تفصیلات تو ابھی تک سامنے نہیں ہے، لیکن بہرحال ان حالات میں یہ ملاقات کی بھی بڑی اہمیت ایک اختیار کر رہی ہے اور اہمیت دی جا رہی ہے۔ تو ناظرین یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند ہے آپ اس کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، وہ کمنٹس میں میری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ آپ ضرور کمنٹس بھیجیں تاکہ میں اس کا آپ کو جواب دے سکوں۔ تو اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔